अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर नज़ीर अहमद नेचुरोपैथी पे अक्सर वीडियो बनाता रहता हूँ। आज का जो मेरा मौजू है बड़ा ज़बरदस्त है, ये बहुत कारआमद है सोसाइटी के लिए। इससे पहले कि मैं अपने मौजू पे आऊँ, उन लोगों से गुजारिश है जिन्होंने आज तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें, ताकि बाकी लोगों को भी ये सबक आमोज़ वीडियो मिलें और उनकी ज़िंदगी की भी कोई दिशा बन जाए और आपको सवाब मिलेगी। मेरा जो मौजू है वो है आज सुसाइड यानी ख़ुदकशी। आप जानते हैं पिछले कुछ अरसे से यहाँ पे ख़ुदकशी का रुझान बढ़ता जा रहा है। वैसे पूरी दुनिया में हर दिन कम बेश 8 लाख लोग ख़ुदकशी करते हैं। इन हर 40 सेकंड में एक ख़ुदकशी होती है पूरी दुनिया में। और इस ख़ुदकशी में ये नहीं है कि जो गरीब लोग भी ख़ुदकशी करते हैं, इसमें अमीर भी हैं, पैसे वाले भी हैं, बड़े रुतबे वाले भी हैं, बड़े पद वाले भी हैं और गरीब भी हैं, नादार भी हैं। ख़ुदकशी क्यों होती है, असल मसला और मौजू ये है, इस पे ध्यान देने के लिए। दरअसल ख़ुदकशी जो लोग करते हैं उनका कहीं पे सेल्फ़ रेस्पेक्ट ख़त्म होता है, यानी वो सोसाइटी में आइसोलेट होते हैं, वो तन्हाई महसूस करते हैं, वो ने उनसे छिन जा। कोई बड़ा कारोबार करता है, अचानक उसको डाउनफॉल आता है, पहले महीने में 10 लाख कमाता था, 5 लाख पे आ गया, तो उसको लगता है कि मेरा सब कुछ ख़त्म हो गया, मैं अब जी नहीं पाऊँगा। तो अपने आप को फेलियर मान के वो डिप्रेशन में हो जाता है। तो जब डिप्रेशन में होता है तो उसके बाद वो सुसाइड करता है। जितने भी लोग सुसाइड करते हैं, जितने भी लोग ख़ुदकशी करते हैं आज की डेट में, उनमें जो 95% लोग जो हैं, 95% लोग जो हैं वो मेंटल इलनेस की वजह, उनकी दिमागी बीमारी उसको कहते हैं, डिप्रेशन की वजह से वो जो जहनी तौर वो बीमार होते हैं, क्योंकि उनके जहन में किसी चैलेंज को एक्सेप्ट करने की शक्ति नहीं होती। थोड़ा सा फेलियर आ गया, थोड़ा सा डाउनफॉल आ गया तो वो हार मानते हैं। जब हार मानते हैं तो ऑटोमेटिकली हारना मरना है, हार मान ली तो वो अपने आप को की ज़िंदगी का खात्मा ही चाहते हैं, बोलते इससे आगे कुछ नहीं है, मैं फेल हूँ, मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। और ये जो मेंटल इलनेस के 95% है, इनमें 80% लोग 80% लोग जो हैं वो डिप्रेशन में चले जाते हैं और उसके बाद सुसाइड करते हैं। एक अजीब बात मैं आपको बताऊं, जब भी कोई इंसान किसी भी मामले में फ़ेल हो जाता है, चाहे कोई कारोबार के मामले में, चाहे कोई बड़े पद के मामले में, चाहे कोई लाइफ पार्टनर के बारे में, यानी अदरवाइज दूसरे लफ्ज़ों में कहें वो मोहब्बत के मामले में, शादी के मामले में, घर चलाने के मामले में, इन सब चीज़ों में बंदा जब उसको लगता है कि मैं नाकाम हो गया, मैं कैटर नहीं कर रहा हूँ, मैं काबू नहीं करता हूँ, मैं अपने लक्ष्य को नहीं पहुँच रहा हूँ, तो वो ख़ुदकशी के बारे में सोचता है। यानी उसको हेल्पलेसनेस महसूस होती है, यानी वो अपने आप को बेयार मददगार पाता है। इसलिए अगर हम ये चाहें कि इन लोगों को या लोगों को सुसाइड से बचाएं, तब हमने क्या करना है। यहाँ पे जहाँ तक हमारे कश्मीर का ताल्लुक़ है, पिछले 30 सालों में हम एक संकट में चल रहे हैं। एक बहुत बड़ा संकट है, बहुत बड़ी परेशानी है, मुश्किल हालातों में लोग चल रहे हैं। अक्सर लोगों के जॉब चले जाते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, मौक़े नहीं है। अब प्राइवेट सेक्टर में आके लोग काम करना चाहते हैं, इसके लिए लोन बैंक से ले लेते हैं, लोन चुका नहीं पाते हैं, क्योंकि एटमॉस्फेयर जो यहाँ के हालात है वो दिगरगूं है, कारोबार सार बार चलता नहीं है और बैंक की सोई रुकती नहीं है। तो नतीजा ये होता है कि बंदा डिफ़ॉल्ट होके तंग आके अपने आप को बेयार मददगार पा के कोई रास्ता ही नहीं दिखता है तो सुसाइड कर लेता है। ये एक पहलू है। दूसरा पहलू ये है कि एक बंदा अपनी फैमिली को, कल तक उसका ठीक ठाक कारोबार था, अचानक हालात ख़राब हुए, कोविड हुआ, हड़ताल हुए, बाकी चीज़ हुई, उसका कारोबार डाउन हो गया,
डाउन होने के बाद उसकी फैमिली की जो आदत थी वो उससे नीचे आ गया, उसकी फैमिली कोऑपरेट नहीं करती है, वो डिमांड से डिमांड करती चली जा रही है। नतीजा ये निकलता है वो जब डिमांड पूरी नहीं कर पाता है तो उससे कोई नहीं, एक ही रास्ता फिर सोचता है कि वो सुसाइड करता है। तीसरी बात जो है, यहाँ पे कोई बच्चा अगर एजुकेशन में होता है, एजुकेशन में वालिदैन उसको स्ट्रेस करते हैं। सबसे पहली बात यह है कि वालिदैन अपने बच्चों के मिजाज को नहीं जानते हैं, मिजाज को नहीं समझते हैं और अपनी ज़िम्मेदारियों को नहीं समझते हैं, उन्होंने किस अंदाज से बच्चे की परवरिश की, और लास्ट पे वो उससे स्ट्रेस करते हैं कि नहीं इतने मार्क्स आने चाहिए। जब उसको मार्क्स कम आते हैं वो डिप्रेस होता है तो कभी कभी सुसाइड पे चला जाता है। इसकी ज़िम्मेदारी भी माँ बाप की होती है। या कोई बच्चा ये चाहता है कि मैं कहीं शादी करूं, लेकिन घर वाले उसको अन्ना का मामला बनाते हैं, नहीं मानते हैं, नतीजा ये निकलता है बच्चा सुसाइड करता है। इन सब चीज़ों को जब देखा जाए तो असल में ये जो है, ये सब जितने भी लोग सुसाइड करते हैं, जितने भी लोग खुदकुशी करते हैं, इनको जहनी तनाव होता है, डिप्रेशन होता है, तब जाके इनको जीने की राह नहीं मिलती है। वो ये सोचते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी का खात्मा करें तो यही तो सब कुछ है, उनको कुछ दिखता ही नहीं है अच्छा। इसके लिए या इसको ठीक करने या खुदकुशी के रुझान को ख़त्म करने के लिए सोसाइटी को आगे आना है। जो साहिब सरवत लोग हैं वो ये देखें कि जिन लोगों के कारोबार लुट गए, जिनकी नौकरियां छिन गई, उनको मदद करें, या उसके घर वाले, उसकी बीवी, उसके बच्चे ये जानने की कोशिश करें कि नए हालात ख़राब हैं, अब हमारे अब्बू उतना नहीं कर पाएंगे, उससे बताएं कि नहीं हम कम पे ही गुजारा करें तो कोई नहीं, चलता रहेगा। अगर उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किया हालातों के साथ तो नतीजा यही निकलता है कि वो बंदा खुदकुशी करता है, और खुदकुशी करने के बाद पूरा घर बर्बाद हो जाता है, पूरे घर को परेशानियाँ लाहक हो जाती है। या माँ बाप बच्चे की भावनाओं को नहीं समझते हैं, उसकी ख्वाहिश को नहीं समझते हैं, तो वो बच्चा सुसाइड करता है। ठीक है, अन्ना का मामला मत बनाओ, बच्चा कहीं शादी के लिए कह रहा है, उसको समझाओ, नहीं समझता है तो ज़िंदगी उसकी है, उसको जीने दो, उसको मत मारो, उसको जीने दो। जीने के लिए उसने एक इंतखाब किया है किसी लड़की का, किसी लड़की ने किसी लड़के का, उसको जीने दो। बताओ ठीक है हमें प्रॉब्लम ही होती है, लेकिन आपको हम माँ खोना नहीं चाहते हैं, उसकी शादी करो। इज़्ज़त का मामला बना के किसी की ज़िंदगी ख़त्म करना, फिर उम्र भर रोते रहना अच्छी बात नहीं है। इसलिए किसी भी इंसान को उसकी सेल्फ़ रेस्पेक्ट को ख़त्म मत करो, उसके भावनाओं को ख़त्म मत करो, उसको मददगार मत छोड़ो। दूसरी एक मज़े की बात मैं बताऊं, जितने भी लोग सुसाइड करते हैं वो कुछ दिन पहले, महीना पहले किसी न किसी को बताते हैं कि नहीं छोड़ो, अब इस दुनिया में क्या रहा, मैं किसी काम का नहीं, मैं फ़ेल हूँ, मैं बाकी। ये इशारा होता है कि बंदा जो है ना कहीं जा रहा है, खुदकुशी की ओर जा रहा है, इसकी उम्मीदें ख़त्म हो रही। जब ऐसी बात कहीं सुन लोगे तो एकदम होशियार हो जाओ। जब बंदा ऐसी बात करे उस बंदे के पीछे पड़ो, उसको अकेले मत छोड़ दो, उसको जीने की राहें दे दो, और बेहतर यह है कि उसको किसी साइकियाट्रिस्ट के पास ले लो, ताकि जो उसको काउंसलिंग करके, जो उसको जीने की नई राहें दे के, जो उसको नई उम्मीदें दे के वापस ट्रैक पे लाएगा। इसलिए जितने भी बाहैस लोग हैं, जितने भी होशियार लोग हैं, उनको चाहिए कि वो जो भी बंदा ये कहता है कि ज़िंदगी में कुछ नहीं रखा है, मैं मेरा काम हूँ, मेरा सब कुछ लुट गया, मैं किसी काम का नहीं है, ऐसा कहने पे ही उसको पकड़ लें तो उसके इलाज का बंदोबस्त करें। उसका इलाज ये ज़रूरी नहीं है उसको डॉक्टर के पास ही ले जाओ, उसको मेडिसिन नहीं देते, नहीं, उसको हेल्प करो, उसके साथ बातें करो, उसको जीने की राहें दिखाओ, उसको वो
وہ جو بے ارم مددگار وہ ہوتا ہے اس کو احساس دو کہ آپ بے ارم مددگار نہیں ہو، آپ اکیلے ہی نہیں ہو، آپ کو پریشانی نہیں ہے، ہم ہیں نا. تو اس سے آہستہ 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 اس کا جو برداشت بڑھ جائے گا وہ اس سے نکل جائے گا. اس لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم یہ ایسے لوگوں سے گیپ نہ بنائیں، ایسے لوگوں کے ساتھ نزدیک رہیں. اور دوسرا دیکھا گیا ہے کہ جتنے بھی یہ مذہبی لوگ ہیں، چاہے وہ ہندو مذہب کے ہیں، چاہے وہ سکھ مذہب کے ہیں، عیسائی، چاہے مسلمان، جو بھی مذہبی لوگ ہیں وہ خودکشی کم کرتے ہیں. خودکشی وہ کیوں کم کرتے ہیں؟ مذہبی لوگ جو جڑے رہتے ہیں، مذہبی لوگ نے مذہب جو ہے یہ ایک جوڑ ہوتا ہے، بند ہوتا ہے کسی کہیں پہ. یہ بندہ جب یہ بند ہوتا ہے، جڑا ہوتا ہے کہیں پہ، اس کو کمپنی ملتی ہے، کوئی نہ کوئی کمپنی اس کو ملتی ہے. جب یہ مسجد جاتا ہے، اگر میں ایز مسلم بات کروں، جب یہ بندہ بار بار مسجد جاتا ہے تو وہاں پہ چند لوگوں کے ساتھ اس کی باتیں ہوتی رہتی ہیں. کہیں پہ یہ دیکھتا ہے مجھ سے زیادہ پرابلم ہے لوگوں کو ہے، یہ بولتا ہے نہیں اس سے تو کم ہے مجھے، جب یہ جیتا ہے میں بھی جیوں گا. اس لیے جو بھی مذہبی لوگ ہیں، جو بھی دھارمک لوگ ہیں، وہ سوسائڈ نہیں کرتے ہیں، وہ اس اور نہیں جاتے ہیں. اس لیے یہ بھی ایک معاملہ ہے کہ ہمیں چاہیے ہم مذہب کا خیال زیادہ رکھیں، زیادہ لوگوں کا رجحان مذہب کی اور بڑھائیں، اسلام کی اور بڑھائیں، دین کی اور بڑھائیں، تاکہ جب ان کا رجحان زیادہ بڑھے ان کو جینے کی راہیں ملیں گے. ان کو یہ پتہ چلے کہ نہیں چلانے والا کوئی اور ہے. آج ابھی اندھیرا ہے، اس کے بعد اجالا ہوگا. ابھی بارش ہے، کل دھوپ نکلے گی، تب جا کے یہ سوسائڈ نہیں کرے گا. اس لیے جو آج کے حالات ہیں، میرے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہر ایک فرد کے پیچھے لگو. جو بھی کہیں آپ کو لگتا ہے باتوں میں کہ یہ ڈپریشن کا شکار ہوا ہے، ذہنی تناؤ کا شکار ہوا ہے، اس کے پیچھے پڑو، اس کو اس سے نکالو. یہ مت جانو یہ آپ کا کچھ لگتا ہے نہیں لگتا ہے، یہ کس کا ہے، کہاں کا ہے، رشتہ دار ہے یا دوست ہے یا دشمن ہے. نہیں، جان تو جان ہے. یہ تو کلیئر کٹ ہے. ہمارا جو مذہب ہے، ہمارا جو قرآن ہے، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو ایک انسان کو بچاتا ہے وہ عالم انسانیت کو بچاتا ہے. اس لیے انسان کو بچانا ہے، خودکشی سے بچانا ہے. دیکھو اب معاملہ یہ ہے کہ خودکشی کے بارے میں بہت سارے ویڈیو آتے ہیں، بہت سارے لوگ تقریریں کرتے ہیں، خودکشی حرام ہے، خودکشی جہنم میں جائے گا. جو بندہ خودکشی کرتا ہے اس کو معلوم ہے خودکشی حرام ہے، لیکن حالات اس کے ایسے ہوئے ہیں کہ اس کو کوئی راہ ہی نہیں دکھتی ہے تو وہ خودکشی کرتا ہے. اور جہاں تک میں نے چیک کیا، اس خودکشی کے ذمہ دار جو ہے ہم لوگ ہیں. پوری سوسائٹی ذمہ دار ہوتی ہے اس خودکشی کی. وہ تو گیا ہی گیا، لیکن کل قیامت کے دن اگر ہمیں اس چیز پہ بھروسہ کہ ہم نے اللہ کے سامنے جانا اور جواب دینا ہے، تب ہم سے پوچھا جائے گا کہ فلاں بندے نے اگر خودکشی کی تو آپ کہاں تھے؟ اگر اس نے اس وجہ سے خودکشی کی کہ اس کا عیال فاقہ کشی پہ کر رہا تھا تو اس نے خودکشی کی، تو سوسائٹی پہ ذمہ داری ہے. آپ صدقہ اور خیرات کرتے ہو، لیکن آپ نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ بندے نے خودکشی کیوں کی. اور یہ سب چیزیں جو ہے نا، ہر ایک انسان پہ ذمہ داری ہے. ہر ایک انسان پہ یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے دائیں بائیں آگے پیچھے دیکھے، حالاتوں کو بانپے، تاکہ جو خودکشی کی وبا چل رہی ہے، یہ جو خودکشی کی پریشانی ہو رہی ہے، یہ خودکشی کی پریشانی ختم ہو جائے. اس لیے ہمیں ہر وقت جب بھی کسی سے بات کریں، اس کے باتوں کو جانچنا چاہیے، اس کے باتوں کو غور کرنا چاہیے. اگر لگے کہ ڈپریس ہوا ہے، کہیں اس کو پرابلم ہے، تو اس سے نکالنے کی کوشش کرنی ہے. تو اس کو دیکھنا ہے، اس کا روٹ کاز دیکھنا ہے، یہ کیوں ایسا ہوا ہے، کیا وجہ ہے. تو جب ہم اس وجہ کو جان لیں گے تو پھر بڑا آسان ہوگا اس کو اس سے نکالیں گے. کیونکہ آپ کے سامنے میں جو ہوں، میرے ساتھ ایسے حالات گزرے ہیں. کئی بار میں نے ایسے فیصلے کیے، کئی نوٹ لکھے، لیکن اللہ کا فضل تھا. میرا ایک فرینڈ سرکل تھا، میرے کچھ یار دوست تھے جنہوں نے مجھے حوصلہ دیا، ہمت دی. اور آج کے ڈیٹ میں کافی لٹنے کے بعد بھی میرا اللہ کا فضل ہے، یہ
ارادہ مضبوط ہے، میں ٹھیک ہوں، اور آج کے ڈیٹ میں 5-7 لوگوں کا میں روزگار دیتا ہوں، اللہ کا فضل ہے۔ لیکن اگر چند سال پہلے حالاتوں کی وجہ سے میں نے خودکشی کی ہوتی تو آج دنیا پھر بھی چلتی، لیکن میں نہ ہوتا۔ لیکن تھوڑا سا رکو، تھوڑا سا اطمینان حاصل کرو، تھوڑا سا یہ برداشت بڑھاؤ، تو ہر شام کے بعد، ہر رات کے بعد دن نکلتی ہے، اور ہر شام کے بعد صبح آتی ہے۔ اس لیے اس معاملے میں جو ڈپریشن ہے ان کو کے لیے بھی میری گزارش ہے، یہ نہیں رہے گا، آپ اس سے نکلو۔ ہر غم کے بعد خوشی ہوتی ہے، ہر نقصان کے بعد نفع ہوتا ہے، اور راہیں کھلتی رہتی ہے، لیکن جب بندہ تلاش کرے۔ اور باقی لوگوں سے، سوسائٹی سے میری گزارش ہے، صاحب ثروت لوگوں سے میری گزارش ہے کہ جن لوگوں کے کاروبار چھنے، جن کے یہ نوکریاں چھن گئی، جن کے کسی حالات میں کوئی آئسولیٹ ہوا ہے، اس کو ساتھ دو، اس کے لیے آگے آؤ، تاکہ سوسائٹی ان بری عادتوں سے بچے۔ ماں باپ سے گزارش ہے کہ وہ بچوں کا خیال رکھیں، بچوں کے بھاوناؤں کا خیال رکھیں، بچوں کی مرضی کا خیال رکھیں، تو کہیں اپنا انا نہ بنائیں، اپنا عزت کا سوال نہ بنائیں، بلکہ بچے کی جان کا خیال رکھیں۔ اس لیے میری تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ سب سے مین چیز اپنے جو سوچ سمجھ سے کام لیں، اور دوسری بات اپنی ذمہ داریاں سمجھیں، اور تیسری بڑی بات جو ہے لوگوں کو مذہب کے اور زیادہ مائل کریں، لوگوں کو یہ مذہب کے ساتھ جوڑیں، تاکہ جب لوگ مذہب کے ساتھ جڑ جائیں، جب لوگ پرٹیکولرلی مسلمان ہیں، اگر لوگ قرآن پڑھیں گے، اگر لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھ لیں گے، اگر صحابہ کی زندگی کو دیکھ لیں گے، تب لوگ کبھی خودکشی پہ آمادہ نہیں ہوں گے۔ اس لیے میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان چیزوں پہ خیال رکھیں، دین کی طرف واپس آئیں، قرآن کی طرف واپس آئیں، اور رسول اللہ کی زندگی کو دیکھیں، اور صحابہ کی زندگیوں کو دیکھیں، جانیں، پرکھیں، اور تاکہ ہماری زندگی کی راہیں ملیں گے۔ اور میری آپ لوگوں سے ایک بار پھر گزارش ہے کہ یہ اس میرے ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو، اور اس کے بعد شیئر کریں، تاکہ سبھی لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ السلام علیکم۔